अस्सलाम वालेकुम, ज़े मोहम्मद आरिफ और तासु गोरी ज़मंग द बिगनर सीरीज़ दोम लेक्चर और बनी लेक्चर के मुंग द एमएस वर्ड पर एनवायरनमेंट बाने खबरें कड़वी और उस रजू स्टार्ट अखलू द होम टैब ना ज़बज़म द ब्लैंक डॉक्यूमेंट सरा और दल तक जैसे टेक्स्ट सेट कॉल वालम ची प्रैक्टिस और बंदू को नो मसावी ना खबर लगूम रैंड बोलिकम शिफ्ट 9 शिफ्ट 0 और प्रेस एंटर नो देव मंगला पैराग्राफ रा की 5 पैराग्राफ की पिंजा बाय डिफॉल्ट दे मुंग तराकड़े एमएस वर्ड देखिए मुंग प्रैक्टिस कवले शू खुजवाणम ची दो पैराग्राफी और सलोर सलोर खुजवाणम ची दो पैराग्राफी और सलोर सलोर लाइंस बनने मुश्तमिली नो मसावी ना खबर लगूम रैंड शिफ्ट 9 दो पैराग्राफा कॉमा सलोर लाइंस शिफ्ट 0 एंटर मतलब सकता है इसे मलगरो मंगला दो पैराग्राफा गिवन शू सलोर सलोर लाइंस दी और देखिए उसमें खपल प्रैक्टिस कवले शू जमीन टॉपिक पर होम टैब दे होम टैब की मुझ जिसम दी फॉन्ट थे और क्लिप बोर्ड वाला हिस्सा था दे वाने मुझ डिस्कशन को नन कोशिश को चाहिए कंप्लीट नन पर वीडियो की ज़रावरम और का इनकेस रानल नो नेक्स्ट लेक्चर वबल हम तैयार को जगह कोशिश को चाहिए लेक्चर देर लेन तीनशी नो दे वजना जगवाड़म चाहिए ज़रा शॉर्ट क्लासेस अरेंज शी ओके सो द टोलो नावल हम द सिलेक्शन चलीज द कुछ सिलेक्शन संग की सिलेक्शन सिंपल तरीके दी फॉर एग्जांपल जो वन द टेक्स्ट सेलेक्ट कम नो कंट्रोल प्लस ए सरा हम डायरेक्ट सिलेक्शन कवलेशन ठीक है जी लेट्स से फॉर एग्जांपल दिस इज लेफ्ट क्लिक कम माउस और माउस ड्रैग कम दा से हम मुंग सिलेक्शन कवलेशु क्लियर शो जी और बल मेथड दाले छी लेफ्ट एरो की पर कीबोर्ड के और शिफ्ट बटन प्रेस होने से फॉर एग्जांपल ज वार्म छी सिर्फ द लाइन्स दासी सेलेक्ट कम नो लेफ्ट एरो की विद शिफ्ट ठीक शो जी और फॉर एग्जांपल द राइट साइड ना स्टार्ट अखलम नो शिफ्ट प्लस राइट एरो की ऑन कीबोर्ड तरसो पुरिता सो गड़े आरांगी तासो कवलेशी द डाउन एरो की सरामा दासी सिलेक्शन को ओके जी ठीक शो जी यो बल तक जवाड़ा में छी यो सिलेक्शन ज तर दे पोरे हुकम निम मंजिने पोरे बला हिसाब बल रंगशी और दा बल रंगशी नो दिल बार बसकू और मोमन मुंच डायरेक्ट दासी को नो शिके दे टोल सिलेक्शन की दे साना तरीका दा ची आल्ट बटन में प्रेस होने से लेफ्ट माउस व क्लिक की लेफ्ट बटन ऑन माउस और तरसुकु में पोरे चवाड़े तरह पोरे सिलेक्शन का और प्रेक दा ठीक शोला जवाड़म ची दिला हाईलाइट कलर वर्कम और रेड कलर मा देता वर्क उस जवाड़म ची दा दोमा हिस्सा हम सिलेक्शन उसी तर दे पोरे नो आल्ट बटन पर प्रेस कम लेफ्ट बटन पर माउस बाने पर क्लिक कम और दिल तकीब ड्रैग कम दिल जबल हाईलाइट कलर वर्क वाल और हम दारेंगे लास्ट वन आल्ट बटन प्रेस कम और माउस पर ड्रैग कम और दे कलर ज सीधा से वर्क क्लियर शो आई होप जिदा सुबह पर समझ कर गरीब ची सिलेक्शन संग की और दा दरी सलोर तरीके मता स्टोक हो दे दर सिंपल वे ठीक शो जी ओके जदल तक इस लिकल वाड़म बेजिता स्टोवे ओके सो वेलकम सॉरी वेलकम टू वर्ड क्लास ओके सो वेलकम टू वर्ड क्लास कला हम द टोल नावल जो खबर जहन किया था तो कला हम चिमुंग से इफेक्ट अप्लाई को या सम को पर टेक्स्ट बने तो लटोल अवल सिलेक्शन लाजिम ने ठीक शो जी दल तक ऑलरेडी मुंगला एमएस वर्ड 2016 शॉर्टकट दे जिता तक ज़रूरत हम नहीं दल तक चिसंग लिखू को मुंगता कारशी दे जना हम खपल फॉन्ट्स रजू फॉन्ट्स ना स्टार्ट आखलू फॉन्ट्स से गोरी इज सिलेक्शन हम नकाम और सकी जमंग द टेकी स्टाइल बदलेगी मुख्तलिफ स्टाइल्स दी कुम स्टाइल्स तासो होफी अगर स्टाइल की तासो लिकल कवलेशी ठीक शो जी वेम खबर अदा चिदल तक मुंगसरा डिजिट्स के वंदी डिजिट्स कर गई दे मुंगला साइज ज्यादा ही ठीक शो जी साइज से कई ज्यादा ही लेट्स से द 8 ना कता साइज दल तक मुंगता के वन ने मिनिमम 8 थे और 72 ना मुंगसरा मैक्सिमम ने तासो डायरेक्ट दे की दासिम कवलेशी ची पल साइज गेवन कई डायरेक्ट दे ना हम तासो साइज चेंज कवलेशी फॉर एग्जांपल 5 नो तासो कतलेशी और फॉर एग्जांपल ज 100 सो 100 ठीक शोला 100 डेढ़ से वादे तासो कतलेशी और जवाड़म चिदा कम शी डबल पेजेस करा करे दे नो हम तबराशी और यस सॉरी सिलेक्शन मुंगा नो कड़े
د ټول ټیکسټ ګورئ چې سلیکشن موږ ونه کړو نو موږ ته بیا دا رقم مسلې کېدلی شي. ټیک شوله. نو دې موږ سره فونټس تاسو ولیدو چې د ټیکسټ سټایل بدلول، کوم سټایل کې تاسو ټیکسټ غواړئ. لږ فار ایگزامپل زه دا ټیکسټ لږ غټوم او دا لږ سنټر ته راولم چې موږ ته صحیح ښکاره شي. اوس تاسو کتلی شئ چې کوم سټایل کې فونټس تاسو خوښ وي هغه تاسو لیکلی شئ. خیال هم دی سمپل دی جي. اوکې سو دا هم موږ وپېژندو، دې ځای نه موږ سره سایز سیوا کېږي. بل په رایټ سایډ کې د ډیجټ سره تاسو کتلی شئ د A آپشن دی انکریز فونټ سایز دی اور بل دی موږ سره ډیکریز فونټ سایز. دې ځای نه هم د خپل فونټ سایز انکریز کولی شو اور ډیکریز کولی شو سمپلی. ټیک شوه جي. سو آی ہوپ چې دا فونټ سایز اور فونټس باندې به کلیر شوي وي. زه ټیکسټ ایډ کول غواړم. څه به وکړم مساوي نښه لګوم، رینډ شفټ 9 یو پیراګراف دی اور 6 लाइन دی بگی. यस 6 लाइन دی. सो शिफ्ट 0 एंटर और साइज भी लगोड़ के मा सिलेक्शन वागसो कंट्रोल ए सरा साइज इज चकोम शॉर्ट कॉम तकरीबन लेट मी चूज अनदर वन. यस सो तसो कतले शि ची साइज में वड़ो के को फॉन्ट हम जलक चेंज कोम ची ददी लिखाई अंदाज हम मुंग सरा शि चेंज शि. ओके ګورو چې کوم یو صحیح دی ستاسو چې کوم هم خوښي تاسو دلته کې لګولی شئ. بهرحال ما د دې سلیکشن وکړلو. اوس یې سایز لږ غټوم چې موږ ته صحیح ښکاري. اوکې ښه موږ فونټس وپېژندو، د هغې سایز انکریزینګ او ډیکریزینګ هم وپېژندل. راځو ورپسې نیکسټ چې کوم آپشن دی چینج کیس. کیسز څه شي دي؟ کیسز موږ سره سنټینس کیس دی، لور کیس دی، اپر کیس دی اور کیپیټلایز ایچ ورډ دی और टगल केस थे. ओके सो सेंटेंस केस मीन्स چې کله موږ د دې سلیکشن وکړو نو موږ سره به سنټینس وایز ګرامټیکلی صحیح چې موږ کله ټیکسټ کو نو هغه به په هغې فارم کې. کله لور کیس موږ سلیکشن وکړو نو ټول موږ سره لور کیس کې مینز لور کیپیټل لور سمال لیټرز کې به لیکل شوي لومبنی ورډ کوي اور هغه هر یو وي. اوکې زه پریکټیکلی تاسو ته ښیم. اوکې سو سلیکشن ما وکړو جي رالو सेंटेंस केस थे. नो गोरी जैसे चेंजेस राजी. ओके सो सेंटेंस केस ऑलरेडी मुझे सर लगे थे सेंटेंस केस दवी ची लुम्बने कुम तक ही भी आगा मुझे सर कैपिटल भी और पसे जिसमरा हूँ भी तरसो बोरे ची पॉइंट स्टॉप ने लाइन नहीं शुरू से उतर आगे पर मुझे सर तो सही स्मॉल लेटर्स भी और आगे ना बात बिया लुम्बने टके से ही मुझे सर कैपिटल भी दिल अवेले शी सेंटेंस केस और पसे चुकुम ने लवर केस सर ऐसा की गुरु लवर केस था सुकतले शे ټول څومره هم چې ټکي دي موږ سره هغه څه شي لور کیس ته کنورټ شي. که موږ غواړو چې زموږ ټیکسټ ټول لور کیس وي نو موږ دې ځای نه لور کیس ته اړولی شو. ورپسې نیکسټ چې کوم دی اپر کیس سلیکشن سره څه کېږي چې څومره هم ټیکسټ تاسو ته ښکاري دا به ټول څه شي اپر کیس کې شي. نو تاسو کتلی شئ ټول موږ سره اپر کیس ته سلیکشن وشولو جي. نیکسټ ورپسې کیپیټلایز ایچ ورډ. ایچ ورډ به څه شي کیپیټلایز وي د هر یو. فار ایگزامپل دا یو ورډ دی موږ سره ویډیو د دې لومبنی ټکی به څه شي کیپیټلایز وي. همدارنګې د پرووایډز یو بل ورډ دی د دې څه شي لومبنی چې کوم الفابیټ دی هغه پی دی هغه به کیپیټلایز وي. ای چې کوم دی دا ځان لا یو ورډ دی د سره بل ټکی نشته نو دا به الریډي کیپیټلایز وي. اوکې سو راځئ چې کیپیټلایز ګورئ جي لومبنی ټکی موږ سره کیپیټلایز دی د پرووایډز هم ای ځان لا یو ورډ دی د تاسو کتلی شئ د هر یو ورډ لومبنی ټکی موږ سره کیپیټل وي او ورپسې چې کوم سمال لیټرز دي. اوکې نیکسټ ون موږ سره دی جي ټاګل کیس. ټاګل کیس اکثر تاسو اخبار کې به کتلی وي چې څه فني کهاني یا څه داسې فن مزاح لاینز وي نو هغه اکثر د هغې لومبنی لفظ څه فني ټایپ وي مطلب کیپیټل وي سمال لیټرز وي اور څه داسې ښکاري موږ سره بیا مونږ چې به ګورو نو هغه څه فني ټایپ ښکاري. د دې یوز خیر دومره نه لیکن بهرحال د بعض ټایم استعمال کې راځي. نو دا موږ سره کیسز امید لرم چې کیسز به تاسو کلیر کړی وي. ورپسې موږ سره دی جي ورپسې موږ سره کلیر آل فارمیټنګ. سو کلیر آل فارمیټنګ څه کوي زه یو ځل بیا رینډ ایکول ټو رینډ اور زه ټیکسټ مې راوستو جي. ټیک شوله زه په دې ټیکسټ کې څه کوم
सना चेंज रावलम और बोल्ड में करो इटैलिक में करो अंडरलाइन में करो यो लाइन पकी और द साइज लग से वाकॉल वार्ना तिक्शोला और द दिल पैराग्राफ फॉर एग्जांपल सकॉम द दे फॉन्ट चेंज कॉम और द फॉन्ट मासा दासे उलिकल ओके सो द क्लियर all formatting कार सदिन द क्लियर all formatting कार दची जिससे कि टेक्स्ट नॉर्मल फॉर्म तरह फॉर एग्जांपल जता को नो सेलेक्ट कंट्रोल ए और जो से अप्लाई को क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग नो तसो कोरी चीज रिजल्ट आ गई तसो ख्याल ले जिसमें नो टेक्स्ट हो हागा सो नॉर्मल फॉर्म था मुंगसरा चेंज शोलो ठीक शो जी सो और पसी मुंगसरा बोल्ड दे इटैलिक दे और अंडरलाइन दे सको जी गुरी बोल्ड से कि मुंगसरा दा लिखी चिकुंदे द मुंगसरा कम टेक्स्ट थे दा मुंगसरा बोल्ड की बोल्ड लग रहता जैसी कला ची मुंग प्रिंट वासु नो मुंग अक्सर बोल्ड को जगह चियागा पर पेज बांधे मुंग दे सफाक करी क्लियर शो जी नेक्स्ट लाइन ज गोरम दे बांधे ज इटैलिक अकोम नो दिसरा टेक्स्ट दवा फॉर्म यो लिखाई सीधा सीधा बला लक्षण बतरस ची आगे तम इटैलिक हुई और आई नो तसो कतरशी दा सब राइट साइड बांधे लक्षण तरशिवी दे लिखाई जस्ट द आई सरा सिलेक्शन सरा मुंग दासी खपल स्टाइल वर्क वाले शो नेक्स्ट पैराग्राफ तज अंडरलाइन कॉम मीन्स चलान दे बतसी करखनाई नो जस्ट चिकुम यो टेक्स्ट तासो अंडरलाइन कॉल वाले सिलेक्शन हुई और अंडरलाइन प्रेस की ठीक शोला जी और पसी जी ए बी सी चिकुम क्रॉस लाइन दे और बने स्ट्राइक थ्रू मीन्स तासो कतल शी तासो स्ट्राइक थ्रू एग्जांपल हम दरकोम फर्स्ट ऑफ ऑल तासो कतल शी दे रिजल्ट खुसदासी और नेक्स्ट जता तो यो एग्जांपल दरकोम स्ट्राइक थ्रू बने और इंशाल्लाह आगे सरा बता सो आसानी सरा पूछी कि स्ट्राइक थ्रू सशेरे और सकर गए लेट्स से गुरु शी इज अ oh my god she is a okay so let's see example guru she is a boy she is a boy और यो बस लिखम she is a girl yes so she is a boy or she is a girl you know she हो मुंग सिर्फ द जिने द पर इस्तेमाल द लाइन उस फॉर एग्जांपल मुंग सरा गलत थे नो मुंग बस को अक्सर तासो द इंग्लिश गट ग्रामर्स बुक की या दासी गट नोर बुक्स द इंग्लिश बाकी के अक्सर दासी इस्तेमाल शिवी ओके सो शी इज अ बॉय हो रॉन्ग दे न सको मुंग स्ट्राइक थ्रू मुंग यूज करो और बने और द लाइन मुंग सरा सशु मतलब द दे दाई शी इज अ गर्ल राइट थे शी इज अ बॉय सशे रॉन्ग दे नो द दे लाइन मतलब दाई स्ट्राइक थ्रू मुंग द दे दा पारा यूज को ओके सो नेक्स्ट मुंग सरा सशे नेक्स्ट मुंग सरा दे जी सबस्क्रिप्ट और पसी चुकुम दे आगे दे सुपरस्क्रिप्ट सो सबस्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट मुंग दे पारा इस्तेमाल हो गुरु एग्जांपल दरकोम फॉर एग्जांपल h और 2o तासो बकतली H2O सो अक्सर 2 चिकुमी दा h सरा ख्वागी नो संग तरीके से बदाखू सिलेक्शन बदे 2 को लाड बशु जी सबस्क्रिप्ट था और तासो कतले अक्सर मुंग द केमिस्ट्री फार्मूलाज सदा से फॉर्म के लिए ठीक सोला और वर्पसे गोरमा जी नेक्स्ट वन लाइक फॉर एग्जांपल आई रीड इन क्लास सिक्स्थ सो सिक्स्थ बरा तगला पारा या बरा खजावलो द पारा मुसको सुपरस्क्रिप्ट यूज को नो आई थिंक आई होप सो चिता सब खास समझ के रगली इस तासो द तरदीज पूरे द सुपरस्क्रिप्ट पूरे और पसी चिकुम 3 टॉपिक्स पाती थी इंशाल्लाह देवन बजियो बल शॉर्ट लेक्चर जोड़ो और मजीद खबर बपा नेक्स्ट क्लास के को सो थैंक यू सो मच कज़म क्लास में खुश करी लाइक कमेंट करी और मलगुर ज़रूर शेयर करी थैंक यू सो मच